एक दूर दराज पहाड़ी गांव में एक पुरस्कार संदूकचे बरसात के मौसम में दरिया के किनारे बहकर आ गया। संदूकचे पर कदीम रमूज और जादुई निशानात कुंदा थे जो सदियों पुराने महसूस होते थे। गांव के बच्चों ने संदूकचा खोला तो इसमें 3 अजीब शीशे थे, हर एक मुख्तलिफ रंग का। पहला शीशा नीला था जो पानी की तरह शफाफ था, दूसरा सब्ज था जैसे जंगल, तीसरा सुनहरी था। शीशों के साथ एक पुराना नक्शा था जिस पर लिखा था जादुई शीशे की वादी की तरफ रास्ता। नक्शे के मुताबिक ये वादी पहाड़ों के पीछे थी जहां सिर्फ हर 100 साल बाद कोई जा सकता था। गांव के 3 बहादुर बच्चों अली, हिना और सारा ने वादी तलाश करने का फैसला किया। उन्होंने अपना सामान बांधा और पहाड़ों की तरफ सफर शुरू कर दिया नक्शे के मुताबिक। रास्ते में उन्हें एक बूढ़े दरवेश मिले जिन्होंने उन्हें खबरदार किया कि वादी खतरनाक है। दरवेश ने बताया कि ये शीशे दरअसल 3 जिन्नों की कैद हैं जो सदियों से शीशों में बंद हैं। दरवेश की बात सुनकर तीनों बच्चे डर गए, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और सफर जारी रखा। 3 दिन की मुश्किल चढ़ाई के बाद वो एक गार के सामने पहुंचे जिसका दरवाज़ा शीशे का बना हुआ था। गार के दरवाजे पर लिखा था, जो अंदर आएगा वो अपना अक्स खो देगा मगर हकीकत पालेगा। बच्चों ने दरवाज़ा खोला तो अंदर एक हैरतअंगीज मंजर था। सारा गार शीशों से बना हुआ था। गार की दीवारें शीशे की थीं जो हर तरफ उनके अक्स दिखा रही थीं, हजारों अक्स। अचानक नीले शीशे से एक नीला जिन नमूदार हुआ जो पानी की तरह शफाफ और खूबसूरत था। जिन ने कहा, मैं पानी का जिन हूँ, मैंने सैकड़ों साल दरिया और समंदर देखे हैं। उसने बताया कि वो और उसके 2 भाई ज़मीन और हवा के जिन हैं जिन्हें एक जादूगर ने कैद कर दिया। जादूगर ने उन्हें इसलिए कैद किया था कि वो फितरत को बचा रहे थे इंसानों की तबाही से। अब उनकी रिहाई का वक्त आ गया है और सिर्फ मासूम दिल वाले बच्चे ही उन्हें आज़ाद कर सकते हैं। नीले जिन ने अपनी कहानी सुनाई कि किस तरह इंसानों ने दरिया गंदे कर दिए, समंदर पुरानी है। फिर सब्ज जिन नमूदार हुआ जो ज़मीन का जिन था, उसकी आंखें दरख्तों की तरह सब्ज थीं। उसने बताया कि किस तरह जंगल कट रहे हैं, ज़मीन बंजर हो रही है और फसलें मर रही हैं। तीसरा सुनहली जिन हवा का था जो हवा की तरह हल्का और चमकदार था, बहुत खूबसूरत। हवा के जिन ने बताया कि किस तरह फ़ज़ा जहरीली हो गई है, परिंदे मर रहे हैं, सांस लेना मुश्किल। तीनों जिन्हों ने इल्तिजा की कि बच्चे उन्हें आज़ाद कर दें ताकि वो फितरत को बचा सकें। लेकिन आज़ाद होने के लिए उन्हें 3 आजमाइशों से गुजरना होगा जो बहुत मुश्किल थीं। पहली आजमाइश थी पहाड़ की चोटी से एक मुक़द्दस चश्मे का पानी लाना जो खुश्क हो चुका था। दूसरी आजमाइश थी एक सूखे दरख्त को दोबारा हरा भरा करना जिसकी जड़ें मर चुकी थीं। तीसरी आजमाइश थी जहरीली हवा को साफ करना जो पूरी वादी को ढांपे हुए थी। तीनों बच्चे पहाड़ की चोटी पर चढ़ने लगे जो बहुत ऊंचा और खतरनाक था। रास्ते में उन्हें पथरीली चट्टानों पर चढ़ना पड़ा जहां पांव फिसलने का डर था। आधे रास्ते में उन्हें एक पुरअसरार परी मिली जो चट्टानों की पहरेदार थी। परी ने उन्हें रुक कर कहा, सिर्फ वही शख्स चश्मे तक पहुंच सकता है जो पानी का एहतराम जानता हो। परी ने 3 सवाल पूछे, पानी क्यों कीमती है, दरिया क्यों साफ रखना चाहिए, बारिश क्यों ज़रूरी है। बच्चों ने अक्लमंदी से जवाब दिए कि पानी जिंदगी है, दरिया हमारी शहरगें हैं, बारिश रहमत। परी खुश हुई और उन्हें एक जादुई कुमका दिया जो तारीकी में रास्ता दिखाता था। कुमकुम की रोशनी में वो चोटी तक पहुंचे जहां मुकद्दस चश्मा खुश्क पड़ा था। चश्मे के किनारे एक पुराना नविश्ता था, जो पानी को प्यार से देखेगा वही उसे दोबारा जारी करेगा। बच्चों ने चश्मे के किनारे बैठकर पानी की तारीफ में खूबसूरत गीत गाया, पानी की मोहब्बत में। जैसे ही उन्होंने गीत खत्म किया, चश्मे से हल्की सी आवाज आई और पानी की एक बूंद टिपकी। फिर 2 बूंद, फिर 3 और फिर पानी की एक पतली धार बहने लगी जो बतदरीज तेज होती गई। चंद मिनट में चश्मा फिर से जारी हो गया और साफ शफाफ पानी की धार बहने लगी। पानी की आवाज सुनकर नीला जिन खुशी से चमक उठा, उसका पहला काम मुकम्मल हो गया था। चश्मे का पानी जब वादी में उतरा तो सूखे पौधों ने सर उठाया और फूल खिलने लगे।
بچوں نے اپنے برتنوں میں چشمے کا پانی بھرا اور واپس غار کی طرف چل پڑے۔ راستے میں انہیں درویش دوبارہ ملا جو اب مسکرا رہا تھا اور ان کی کامیابی پر خوش تھا۔ درویش نے کہا، تم نے پہلی آزمائش پاس کر لی، اب دوسری آزمائش کی طرف بڑھو۔ دوسری آزمائش کے لیے انہیں وادی کے بیچوں بیچ کھڑے سوکھے درخت کے پاس جانا تھا۔ یہ درخت ایک زمانے میں وادی کا سب سے خوبصورت اور سب سے بڑا درخت ہوا کرتا تھا، اب مردہ تھا۔ درخت کی شاخیں ٹوٹ چکی تھیں، پتے گر چکے تھے اور چھال سے ریتی ٹپک رہی تھی۔ سبز جن نے ہدایت دی کہ درخت کو زندہ کرنے کے لیے اسے محبت اور دیکھ بھال چاہیے۔ پہلے بچوں نے درخت کے تنے کو صاف کیا اور اس پر لگی ہوئی دھول کو ہٹایا۔ پھر انہوں نے مقدس چشمے کا پانی درخت کی جڑوں میں ڈالا تاکہ وہ نمی حاصل کر سکے۔ اس کے بعد انہوں نے درخت کے گرد بیٹھ کر اسے کہانیاں سنانی شروع کیں، پرانی کہانیاں۔ علی نے درخت کو اس زمانے کی کہانی سنائی جب یہ وادی سرسبز و شاداب تھی۔ ہنا نے پرندوں کی کہانی سنائی جو اس درخت پر آتے تھے اور گیت گاتے تھے۔ سارا نے بارش کی کہانی سنائی جو اس درخت پر پڑتی تھی اور اسے سیراب کرتی تھی۔ جیسے جیسے وہ کہانیاں سناتے رہے، درخت میں ہلکی سی حرکت محسوس ہونے لگی۔ اچانک درخت کے مردہ تنے سے ایک ننھی سی کونپل نکل آئی جو ہلکی سبز تھی۔ پھر ایک اور کونپل نکلی اور پھر ایک اور درخت دوبارہ زندگی کی طرف لوٹ رہا تھا۔ کونپلیں بڑھتی گئیں، پتے نکل آئے اور شاخیں پھیلنے لگیں۔ درخت ہرا بھرا ہو گیا۔ سبز جن خوشی سے چمک اٹھا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ دوبارہ آزاد ہونے والا تھا۔ اب تیسری آزمائش باقی تھی جو سب سے مشکل تھی، ہوا کو صاف کرنا۔ ہوا کے جن نے بتایا کہ پوری وادی میں زہریلی دھن چھائی ہوئی ہے جس سے سانس لینا مشکل تھا۔ اس دھن کا سبب تھا ایک پرانا جادوئی بخاری جو وادی کے مرکز میں چل رہا تھا۔ یہ بخاری جادوگر نے بنایا تھا جو زہریلی گیس خارج کرتا تھا ہوا کو آلودہ کرنے کے لیے۔ بخاری بند کرنے کے لیے اس کے 3 سوئچ تھے جو 3 مختلف جگہوں پر تھے۔ تینوں بچوں کو ایک ساتھ تینوں سوئچ بند کرنے تھے ورنہ بخاری پھر چلنے لگتا۔ تینوں بچے 3 مختلف سمتوں میں دوڑے، ہر ایک کو ایک سوئچ تلاش کرنا تھا۔ علی نے پہلا سوئچ ایک غار میں پایا جو بہت تاریک تھا اور ڈراؤنا محسوس ہوتا تھا۔ ہنا نے دوسرا سوئچ ایک پرانے مندر میں پایا جس کے دروازے بند تھے۔ سارا نے تیسرا سوئچ ایک کنویں میں پایا جو بہت گہرا تھا اور خطرناک لگتا تھا۔ تینوں نے ایک دوسرے کو اشارہ کیا اور ایک ساتھ تینوں سوئچ بند کر دیے۔ جیسے ہی سوئچ بند ہوئے، بخاری کی آواز رک گئی اور زہریلی دھند ہلکی ہونے لگی۔ ہوا میں تازگی آ گئی اور صاف ہوا کا ایک جھونکا وادی میں پھیل گیا۔ ہوا کا جن چمک اٹھا اور اڑنے لگا، وہ مکمل طور پر آزاد ہو چکا تھا۔ اب تینوں جن آزاد تھے، انہوں نے بچوں کا شکریہ ادا کیا اور انہیں 3 تحفے دیے۔ نیلے جن نے پانی کا تحفہ دیا جو کبھی ختم نہیں ہوتا، سبز جن نے بیج دیا جو ہر زمین میں اگتا ہے، ہوا کے جن نے ایک جھولا دیا جو ہوا میں اڑتا ہے۔